रैपर था ब्रिटिश जूबी के नाम से. ही बेसिकली इज बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि वो रेज्ड अप इन सऊदीया है, वो अमेरिकन लेकिन रहता है इंग्लैंड में. ठीक है, वो ही इज नॉट अ मुस्लिम बाय द वे. सो वो जो है अपने जिम में गया और जाके उसने जो है ना वुमेन के डेड लिफ्ट कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट किया एंड ही ब्रोक द वर्ल्ड रिकॉर्ड इन वुमेन स्पोर्ट. और वो कहता है इससे ज्यादा वजन तो मैं अपने जिम में उठाता हूँ. एंड ही बीट द वर्ल्ड रिकॉर्ड एंड ही वॉकड आउट एंड ही सेड नाउ आई आइडेंटिफाई एज अ मैन बिकॉज आई एम जेंडर फ्लूइड. सो दिस इज द काइंड ऑफ मॉकरी जो बन रही है. सो मैं अभी इस ट्वीट पे दोबारा आता हूँ जो उन्होंने यहाँ पे शेयर किया है. वो ये कह रहे हैं कि बिकॉज माई सन हारिस इज नाउ अ डॉटर एंड हैज ट्रांजिशन टू दैट एंड नाउ वो अपने आप को एज अ वुमन आइडेंटिफाई कर रहा है, तो वी शुड टेक इट एज दैट. देखो हम लोग कभी भी अगर आप किसी औरत से आपका वास्ता पड़ा हो, चाहे हमारी वाइफ हो या हमारी बहन हो या हमारी माँ हो, और अगर आप किसी को औरत को ये कहो ना कि आई नो हाउ यू फील, one of the first things you will hear is ke you don't know how I feel because you're not a woman. You're not a woman. But thanks to the transgender movement now you can be a woman. And अगर आपकी बीवी आपसे बहस करे और आपके वो कहे कि I am going through some issues and this and that and आपको I understand exactly how you feel, तो वो कहती है no you don't because you're not a woman, you aren't going through the same thing. तो आप कहते हो no I identify as a woman right now. I feel like so she has to take you seriously. अगले एक घंटे के लिए मैं आइडेंटिफाई कर रहा हूं. तो the thing is कि इससे आपको आइडिया हो रहा है कितना बड़ा मजाक है. अच्छा ये सारा है तो मजाक, लेकिन then what is this people paying tribute to trans community जैसे मोहसिन अब्बास और even Muslims. Why are people doing this? ये वो लोग हैं जो बेसिकली impressed by the West. जहां वेस्ट जा रहा है बिकॉज ये जो लाइन कौन टो कर रहा है, ये वेस्ट टो कर रहा है. वेस्ट के अंदर अभी आप देखें ये जो एक मूवी आई थी डॉक्टर स्ट्रेंज और पागलपन की कसीर कायनात, ठीक है जी, द मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस राइट. ये उसका एक्चुअल उर्दू नाम है एक्चुअली, मैंने देखा था पोस्टर किसी ने भेजा था. तो पागलपन की कसीर कायनात, ठीक है. तो उसमें जो सेंट्रल कैरेक्टर है, somebody sent me a clip on Instagram जिसमें जो उसकी एक सेंट्रल कैरेक्टर है उसकी दो माएँ हैं. इसलिए नहीं कि उसके अब्बा जान की दो शादियां हुई थी, क्योंकि उसकी हैं ही दो माएँ. They're basically showing a lesbian couple who has raised this girl and what are they doing? They're trying to normalize it. They're trying to normalize the fact कि एक सुपर हीरो जो है वो एक देखो क्या ये बात बताना मतलब forget about the story, क्या ये बात बताना जरूरी थी कि उसकी दो माएँ? Was it important to the story? It isn't. It's a side point, ठीक है. लेकिन now Hollywood wants your kids to know this. Exactly. It is normal. Now, yes, and so लोकी जो है उसको उन्होंने, वो भी एक कैरेक्टर है, थॉर में आता है, उसको उन्होंने कहा ये बाइसेक्सुअल है. ठीक है, स्पाइडरमैन के बारे में अब कह रहे हैं वो भी बाइसेक्सुअल है. सुपरमैन तो पहले ही बेचारा बाइसेक्सुअल हो चुका है. What are they doing? They're basically trying to normalize this homosexual, LGBT, transgender, blah blah. एक जमाने में ना ये ट्रांसजेंडर वर्ड भी नहीं है, ये भी पुराना वर्ड नहीं है. I remember growing up दो वर्ड्स हम सुनते थे, एक ट्रांसवेस्टाइट था और एक ट्रांससेक्सुअल था. ट्रांसवेस्टाइट का मतलब था एनीबडी हु क्रॉस ड्रेसेस. सो बेसिकली एक जिसको ड्रैग क्वीन कहते हैं ना, एक मर्द है वो औरतों के कपड़े पहन घूम रहा कहता था ये ट्रांसवेस्टाइट है. ठीक है. ट्रांससेक्सुअल होता था जो एक्चुअली अपनी सर्जरियां करवा देता था. जी. तो बेसिकली जो था मर्द था अपनी सर्जरी करा के इम्प्लांट्स लगवा लेता है वगैरह वगैरह, जेंडर सेक्स चेंज किया. हाँ, सेक्स चेंज करने की अटेम्प्ट ही होता है, चेंज तो कभी भी नहीं हो सकता. तो सेक्स चेंज सर्जरी करा देते हैं, तो उसको कहते थे ये ट्रांससेक्सुअल है. नाउ व्हाट दे हैव डन इज ये जो LGBTQ पूरा वो है स्पेक्ट्रम है, उस स्पेक्ट्रम के अंदर उन्होंने ट्रांसजेंडर डाल के ना सारों को उसी एक कैटेगरी में डाल दिया. Anyone who identifies as whatever, any non-binary category जो भी है उसको उसमें डाल दिया. And this is what is very alarming कि हमारे बच्चों को जो फितरत की चीज़ है उससे भी दूर किया जा रहा है. पाकिस्तानीज़ जो है ये मशहूर होने के लिए फिर इसको कर रहे हैं, क्योंकि जो भी आजकल देखें अगेंस्ट तो आप बात नहीं कर सकते आजकल. आप एक पोस्ट करेंगे इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, आप ब्लॉग हो जाएंगे. ठीक है. तो आजकल जो भी प्रो बात करेगा वो ऐसे उठा देगी पूरी दुनिया उसको. दो तीन वजूहात हैं. इसका ये जवाब है कि लोग इसीलिए कर रहे हैं कि और हम उठा दिए जाएंगे, हमारी वो जो रीच है वो बढ़ जाएगी, हमारी पॉपुलैरिटी बढ़ जाएगी, बाहर से वावा भी हो जाएगी. अच्छा वही बंदा है ना जिसने अपनी वाइफ को वाइफ बीटिंग का केस था और बड़ी एक रेज थी ऑल ओवर मोहसिन हैदर अब्बास. यस जी जी. इसमें दो तीन वजूहात हैं जो आपने बात की है कि क्यों करते हैं और क्या है. जैसे एक तो जावेद ने आइडेंटिफाई किया ना कि एजेंडाज हैं, वो तो हैं, और बाहर से मनी भी फीड इन होती है, वो भी होती होगी. दूसरी एक वजह ये भी हो सकती है, एक तो ये होगी फेम बड़ी जल्दी मिलती है क्योंकि दिस इज़ वेरी अप एंड कमिंग, दिस इज़ वेरी मॉडर्न कॉन्सेप्ट नाउ. whosoever supports this will get a natural support from people as well, क्योंकि जी फ्लो में के साथ बहना बहुत आसान होता है. एक तीसरी वजह ये भी हो सकती है कि हो सकता है किसी को ये वजूहात ना हो उसके लिए, लेकिन ही इज़ नॉट रियली क्लियर अबाउट इट
کہ جی اس میں کیا حرج ہے, ایوری ون شوڈ بی فری ٹو ڈو دیٹ, اور وہ فریڈم آف چوائس کا بہت بڑا حامی ہو, مسلمان ہو. اسی وجہ سے میں وہ آئی ایم کمنگ بیک ٹو دیٹ آیا, آئی وانٹ ٹو کوٹ دیٹ آیا فار دوز مسلمس who may still be confused, جیسے کہ یہ رائٹر ہے جس کے بیٹے نے اپنا یہ سیکس چینج کر لیا ہے, اور وہ بینگ اے مسلم اس کو اللہ سے دعا بھی لے کے دے رہا ہے. I can at least I can see کہ he might not be aware of what Quran says in that regard, اگر میں اس کو honest سمجھوں تو. یہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں, یہ جو صورت ہے سورۃ الاعراف ہے, آیت نمبر 80 سے 84, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُم بِهَا أَحَدٌ مِّنَ الْعَالَمِينَ, کہ تم اس طرح جب لوط کو پیغمبر بنا کر بھیجا تو اس وقت اس نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ایسی بے حیائی کا کام کرتے ہو جو تم سے پہلے اہل عالم میں سے کسی نے نہیں کیا. إِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ, کہ تم یعنی خواہش نفسانی پورا کرنے کے لیے عورتوں کو چھوڑ کر لونڈوں پر گرتے ہو. کلیئر ہومو سیکشولیٹی کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں بل انتم قوم مسرفون, لوط علیہ السلام نے فرمایا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو ریکارڈ کیا ہوا ہے, بل انتم قوم مسرفون, حقیقت یہ ہے کہ تم لوگ حد سے نکل گئے ہوئے ہو. اللہ تعالیٰ نے یہاں ریزن بتائی ہے, جو لوگ یہ کرتے ہیں اور اس کو سپورٹ کرتے ہیں, بیسیکلی وہ حد جو نیچرل لمٹ ہے نا, جو فطرت پہ بھاتی ہے, جو فطرت پہ فٹ آتی ہے, اس کو انہوں نے ٹرانسگریس کر دیا ہوا ہے, اس کو کراس کر دیا. اللہ تعالیٰ نے کلیئر بتا دیا ہمیں. اللہ تعالیٰ نے آگے عذاب کی بات کی ہے, بار وہ ہم نے پہلے بھی کوٹ کیا, میں ایک اور جگہ سے کرنا چاہ رہا ہوں کوٹ. قرآن میں ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. یہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہے اور فرما رہے ہیں اے محمد تمہاری جان کی قسم, لفی سکرتہم یعمہون, وہ اپنی مستی میں مدہوش ہو رہے تھے. یہ قوم لوط کی بات ہو رہی ہے, یعنی مستی میں مدہوش ہے. لک ایٹ دا ورڈز اللہ از یوزنگ فار دیم. فأخذتہم الصیحۃ مشرقین, اور پھر ہم نے ان کے اوپر ان کو سورج نکلتے نکلتے ایک چیخ نے آ پکڑا. آگے اللہ تعالیٰ نے پھر عذاب کی بات کی, یعنی عذاب اللہ تعالیٰ ان سے خوش نہیں ہوا, اللہ تعالیٰ نے شدید ترین عذاب دیا. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسی سیٹ آف آیات میں ان فی ذلک لآیات للمتوسمین, بے شک اس قصے میں اہل فراست کے لیے نشانیاں ہیں. اور پھر آگے اللہ تعالیٰ یہ بھی فرما رہے ہیں وَإِنَّهَا لَسَبِيلٌ مُقِيمٌ, کہ اور وہ شہر اب تک سیدھے راستے پہ موجود ہے, یعنی کہ یو کین اسٹل گو دیئر اور یو کین اسٹل وٹنس دیٹ اینڈ ٹیک لیسن فرام اٹ ایکچولی کہ کیا ہوا. اور اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی اس ٹاپک کے بارے میں, ایک تو وہ ہے نا کراس ڈریسنگ کے اوپر لعنت کی ہے, جی جی, اور یہ جو عمل کرنے والے ہیں ان پہ بھی لعنت کی ہے, کہ جو یہ ہومو سیکشول ایکٹس کرتے ہیں جی وہ دونوں پہ لعنت ہے جو بھی اس میں انوالو ہوتا ہے. سو اگر آپ یعنی ہاؤ کین I mean, if you really fear Allah subhanahu wa ta'ala, then how can you in the one breath congratulate someone on adopting this type of lifestyle and at the same time say God bless? Exactly. تو یہ hypocrisy, یعنی پوائنٹ یہ ہے, وہی جیسے آپ نے کہا زیادہ, پوائنٹ یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ فار گاڈ سیک being a Muslim, if you accept Allah as your Lord, then you have to take Quran's words, then you have to accept Allah's words as well. You cannot publicly, at least publicly تو آپ سپورٹ کر ہی نہیں سکتے, otherwise you are categorically going against Quran.